once again. You're watching The Weekend Show. We are live. Yes, you can call us in as well. और आप हमें Facebook पे भी ज्वाइन कर सकते हैं The Weekend Show के पेज को लाइक करके. नाजरीन, जब एक आदमी और औरत की शादी होती है, जब वो एक खूबसूरत बंधन में बनते हैं, तो उनकी ज़िंदगी तब मुकम्मल होती है जब उनके यहाँ औलाद पैदा होती है. जावेद साहब, नीलोफर साहिबा की एक बेटा माशाल्लाह से, जिन्होंने इनके घर में ढेर सारी खुशियाँ लेके आए अपने साथ, उनके हवाले से एक छोटा सा सरप्राइज़ पैकेज है. मैं चाहूँगी कि वो ज़रा देखते हैं कि वो क्या पोल आपके बारे में सर खोलते हैं, तो वो पैकेज पहले देखेंगे, उसके बाद आते हैं वापस. हैप्पी एंड कंप्लीट फैमिली. मेरे ख्याल में आपके घर की रौनक अब ज्यादा बढ़ गई है, बेटी भी आ गई, बहू की माशाल्लाह जी, माशाल्लाह. अच्छा ज़ुहैब, हाँ जी, वालिद साहब, बेगम ने तो, आपकी अम्मा ने तो बता दी बहुत सारी बातें. फादर कैसे हैं ये? मैंने काउंटलेस ऑफ टाइम्स बोला है कि वो बाप बहुत बाद में आते हैं, पहले वो मेरे दोस्त हैं. अच्छा, दोस्त हैं. तो मैं, अच्छी बात है ये तो. अच्छी बात है. अच्छा, दोस्त जो होते हैं फिर बड़े राज शेयर भी करते हैं, राजदार भी होते हैं. मैंने आज तक जिंदगी में इनसे कुछ नहीं छुपाया. कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं. जो एक दोस्त अपने दोस्त से बात करता होगा, हाँ, वो मैंने की भी. सब कुछ किया. आगे से इनका क्या रिस्पांस रहा, किस तरीके से बाप बन के जवाब दिया? इन्होंने मुझे बोला था कि मैंने भी जिंदगी में सब कुछ कर लिया हुआ, आदत नहीं लगाई. तो तुम भी आदत मत लगा. अच्छा, मेरी बात सुनो मारिया, इन्होंने तो शादी के बाद सिनेमा का रुख करना शुरू कर दिया था नीलोफर जी को छोड़ के. तुमने तो, तुम्हारे तो नहीं मियाँ ने इस तरह करना शुरू किया, पता तुम्हें छोड़ के तो जी सिनेमा चला जाए? मेरा मियाँ सेलिब्रिटी नहीं है. अच्छा, सेलिब्रिटी हो तो सेलिब्रिटी का बेटा है भाई. अभी तक तो नहीं है. इट कम्स विद द पैकेज. अच्छा, तो सिनेमा वगैरह. हस्बैंड कैसे हैं ये? Husband, he's a very nice. He's a nice. He's the only son. अकलौता बेटा, और खास तौर पे तो पैम्पर्ड भी होता है, बड़ा लाडला भी होता है. तो तुम्हारी शादी को 2 साल हो चुके हैं, तो कितने लाड उठाती हो ज़ुहैब के? असल में अम्मा और बाबा ने इसको इतने लाड दिए ही नहीं. अच्छा, दिए ही नहीं, बिल्कुल भी नहीं. नहीं, मुझे मतलब लाडला तो लाड नहीं दिए, वो कह रही है. मतलब कि अब मैं ज्यादा लाडली हूँ, तो इसका वो लाड इसके उठाए जाते. लाड इसके उठाए जाते. तो अब ये मेरे लाड उठाते. हाँ. ससुर कैसे जावेद साहब? फ्रेंडली है या एक होता है ना कि थोड़ा सा डर खौफ होता है कि भाई अब ससुर आ रहे हैं तो जरा खड़ी हो जाओ, सलाम करना? नहीं, रिस्पेक्ट तो है ऑब्वियसली, मगर फ्रेंडशिप भी उतनी है. मुझे ऐसा फील नहीं हुआ कि मेरी ऐसे शादी हो गई है और मैं बिल्कुल ही किसी, मतलब मेरी आउट ऑफ फैमिली शादी हुई है, तो मुझे ऐसे नहीं लगा कि मैं किसी अलग घर में आ गई हूँ. मतलब बहुत ज़्यादा अम्मा और बाबा दोनों बिल्कुल ही अपने अम्मी अब्बू की तरह. और बल्कि बाबा तो, मेरे अब्बू थोड़े स्ट्रिक्ट हैं, बाबा से तो ज़्यादा दोस्ती है. अच्छा, बाबा से ज़्यादा. अच्छा, मैं ये बताऊँ कि आजकल के दौर में बहू को बेटी ना जब तक आप बनाएंगे तो मज़ा नहीं आता. बिल्कुल सही. हमारे तो थी नहीं ना बेटी, तो ये जब से आई है, हालांकि इनका भाई बहन का तो नहीं रिश्ता होना चाहिए, लेकिन ये इसको मैं बेटी की तरह ट्रीट करता हूँ. जो उसको देख के ना मैं खिल जाता हूँ. बिल्कुल सही. तो बड़ी पढ़ी लिखी माशाल्लाह हर लिहाज से, तो पैम्पर्ड है ये भी. बिल्कुल सही. हाँ, तो बड़ा अच्छा है. लेकिन मैं आई एम ऑलवेज ऑन हर साइड. मैंने बेटे को कहा, मैंने कहा कि मैं तुम्हारी साइड. शरीफ है आपका बेटा, छोड़ दो उसको ना भी गए. इतनी शराफत. टिप टिप ज़ुहैब का क्लोजअप ले. इतना शरीफ मियाँ और बेटा हो तो क्या ज़रूरत है कुछ कहने की भी. सर, आपकी जो सास हैं, डाडी हैं, डांटती ढूंढती हैं, कहती हैं सुबह उठ के नाश्ता बनाओ या नहीं? बिल्कुल भी नहीं. मुझे तो बहुत ज़्यादा वो है, लेवरेज है इस घर में कि अपनी मर्जी, मतलब अम्मा खुद ही सब खर्च होना चाहिए. नीलोफर जी थोड़ा डाडा पुना ले आए ना, इसको कहा करें सुबह 8 बजे उठा करे सबके लिए नाश्ता बनाए हैं. नहीं, बहुत ज्यादा कंसिडरेट है मेरे दोनों पेरेंट्स. ये बिल्कुल भी नहीं है. अच्छा, बिल्कुल भी नहीं. अच्छा, कौन सी एक ऐसी बात है जो आपको जावेद साहब की बहुत अच्छी लगती है और नीलोफर जी की बहुत अच्छी मारिया लगती है? बाबा की, कि बाबा बहुत ज़्यादा फ्रेंडली हैं एक तो, ठीक है. और अम्मा की एक लगती है कि अम्मा बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है. स्ट्रेट फॉरवर्ड है. अच्छा, स्ट्रेट फॉरवर्ड लोगों को फिर नुकसान भी नहीं है ज़िंदगी में बड़ा होता है. हालांकि वैसे जावेद साहब, एक वक्त ऐसा था कि सच बोलने वाले इंसान की बड़ी कदर की जाती थी. आजकल के ज़माने में इसको खूबी नहीं समझा जाता. आजकल तो हर चीज़ उलट हो गई. तो कहते तुम सच है, तुम कभी ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो सकोगे. तो फिर सच बोलने वाले कामयाब नहीं होगा. ये ना कहें. एक सेकेंड, तालियां बजाएं, पहले बजाएं तालियां. तालियां इसलिए बजा रही हूँ क्योंकि इनकी कामयाबी का सहरा आपको जाता है. अगर आपकी सपोर्ट ना होती तो आज ये मैं इसको एग्री करूंगा इस लिहाज से
کہ آرٹسٹ اور کارٹونسٹ میں بہت فرق ہے، کیونکہ ہم تخلیقی عمل سے گزرتے ہیں. لوگ جو کارٹون دیکھتے ہیں شاید 1 منٹ میں، اس کے پیچھے 24 گھنٹے ایک عادت بن جاتی ہے نا. تو اب بیگم کو پتہ چل جاتا ہے کہ میں کس موڈ میں ہوں، ٹھیک ہے، تو شی سپورٹ. کوئی خود چلی جاتی ہے یا مجھے اکیلا چھوڑ دیتی ہے، ڈسٹربنس نہیں ہوتی، کوئی شور شرابہ نہیں ہوتا. تو پھر جب میں کارٹون بنا لوں، پہلے تو خوشی ہوتی ہے کہ آئیڈیا آ گیا، پھر اس کے بعد اس کو پروڈکشن کرنی ہوتی ہے، پھر اس کو بھجوانا ہوتا ہے. ان 3 مراحل میں میں بالکل ایک اب نارمل سا بندہ ہوں. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. تو جو بلکہ میں بڑی کروڈ مثال دیتا ہوں کہ یہ جو تخلیقی عمل ہوتا ہے نا، یہ جس طرح درد ذہن نہیں ہوتی، اس طرح کی کیفیت ہوتی ہے کہ جب تک ایک دم کا آئیڈیا آ جائے نا، پھر ریلیکس ہو جاتا ہے. بالکل صحیح. تو ایک پورا آئیڈیا ہوتا ہے سر، اس کو کرنا ایگزیکیوٹ، اور پھر لوگوں تک وہ مذاق نہیں ہوتا، وہ تو سننے میں لگتا ہے. اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ کئی چیزیں بڑی کروڈ سی ہوتی ہیں، اب ان کو شوگر کوٹ کر کے تاکہ جس کے بارے میں بنایا اس کو ہضم کر لے ہو. ٹھیک ہے. اور اگر پہلے ہضم کر لے پھر اس کے بعد کہ ہاں یار بات تو ٹھیک ہے. یہ جو لوگ ہوتے ہیں نا، ہمیں ان کو صرف یہ ان کے دماغ کی کھڑکی کو ٹک ٹک کرنا ہوتا ہے. بالکل صحیح. تو اب تو ہے ٹک ٹک نہیں، اب تو میرا خیال ہے ٹھوک ٹھوک کرنا ہوتا ہے. بڑا ضروری ہے، ٹھوک ٹھوک کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے. تو یہ ہے کہ اٹس ویری انٹرسٹنگ. اور اس میں انہوں نے آپ کو سپورٹ کیا. اچھا زہیب، تو مجھے میک اپ روم میں ایک بڑی کہانی داستان سی بتا رہے تھے، جو میں جاوید صاحب کی زبانی، کہ جاوید صاحب آپ کارٹونسٹ لیکن یار زہیب بڑے افسوس کی بات ہے، ایک ہی کہانی ہے، مجھے 2-3 کہانیاں ہوتی نا تو ذرا بٹ لیکن وہ بہت امپورٹنٹ. اچھا بڑی انٹرسٹنگ ہے یہ، ذرا غور سے. جاوید صاحب یہ ہم نے سنا زہیب سے، اب آپ بتائیں گے. ایک لڑکی خاتون تھی، نیلوفر جی آپ کے لیے اب نئی بات تو میرا نہیں خیال ہوگی، آپ کے لیے تو خاتون کو فالو کیا انارکلی، وہ کیا قصہ تھا جو آپ پنجاب یونیورسٹی پہنچے؟ نہیں وہ آگے کے جا رہی تھی، میں پیچھے پیچھے جا رہا تھا، فالو نہیں کر رہا تھا. پہلے تو بتائیں انارکلی آپ کیا کر رہے تھے؟ پہلے انارکلی ہوتی تھی، اب تو بڑے بازار ہو گیا نا، پہلے ہوتی انارکلی تھی. ٹھیک ہے، وہ تو خواتین کی مارکیٹ ہے سر، آپ کیا کر رہے تھے؟ نہیں میرا فائن آرٹس ڈپارٹمنٹ جو ہے نا، اچھا سوری فائن آرٹس میں تو میں کریکٹ کرنے لگا تھا. اچھا ایک خاتون میرے آگے کے جا رہی تھی، میں پیچھے پیچھے جا رہا تھا. وہ ایک خاتون ایک بلڈنگ میں گھس گئی، میں بھی گھس گیا. میرے کوئی عزائم خطرناک نہیں تھے. اچھا. تو میں اندر گھسا تو اتنا موٹا سا انگریز ہاتھ جو ہے نا، اس نے میرا بازو پکڑ لیا. تو میں زندگی میں بہت کم دفعہ اتنا سفید ہوا میرا رنگ. تو وہ اینا ملک احمد جن کی بڑی کنٹریبیوشن ہے آرٹ کے بارے میں، ٹھیک ہے، تو شی واز دی چیئرمین آف فائن آرٹس ڈپارٹمنٹ. تو انہوں نے بڑا ان کو مزہ آیا کہ لاپی آج میں نے ایک شکار کر لیا، یہ لڑکا لڑکیوں کے پیچھے آیا ہے اور اب میں اس کو ٹھیک کروں، میرا ہاتھ نہ چھوڑے ہو. کیونکہ مجھے پتا تھا یہ بھی موٹیاں دوڑ نہیں سکیں گی، لیکن انہوں نے میرا ہاتھ نہیں چھوڑا. کہتی ہے تم ایڈمیشن کے لیے آئے ہو؟ میں نے کہا ہاں. اچھا انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا، اوپر لے گئے. ایزر لگا ہوا تھا، 20 لڑکیاں تھیں، 18-19 اور بیچ میں ماڈل تھا. تو میں تو دیکھ کے ایک دم ریلیکس ہو گیا. اچھا تو یہ تو اچھا میں نے ابھی وہ پینسل کے ساتھ تھوڑی سی ڈرائنگ کی تو سب نے تالیاں بجانی شروع کر دی. اچھا. تو میڈم نے کہا کہ جی آپ کو ایڈمیشن مل گیا. اچھا. وہ بولتی بھی بڑے اچھے طریقے سے. تو میں بڑا خوش ہوا کہ میں تو ایک کے پیچھے آیا تھا، یہاں 20 لڑکیاں کھڑی. تو وہ پھر یہ ہے کہ بڑا یعنی 3-4 سال جو ہے نا اس ڈپارٹمنٹ میں ایسے گزرے، بڑے اچھے گزرے، بہت اچھے. تو اس کا مطلب حادثاتی طور پہ آپ آئے، اس خاتون کا شکریہ ادا کیا کہ نہیں کبھی آپ کو ملی ہو؟ وہ خاکہ بھی ہوگا، اتفاق سے کبھی ملی بھی نہیں، کبھی ملی بھی نہیں. ہائے آپ سن رہی ہوں تو آپ کا بڑا شکریہ، ورنہ یہ پیچھا نہ کرتے آپ کا. انارکلی سر بریک لینی ہے، میرے ابھی بھی دماغ اٹھتا ہے انارکلی مارکیٹ میں آپ کرنے کیا گئے تھے. بریک پہلے لیں گے، اس کے بعد واپس آئیں گے، جانیں گے بہت ساری باتیں. اسٹے ٹیونڈ، کیپ واچنگ دی ویکنڈ شو.